निकोला टेस्ला एक सुरबामिर का मुजिद था जो गरीब मर गया क्योंकि वो एक शानदार साइंसदान था। वो अपने माली मामलात को संभालने में बुरा था। उसने अमली तौर पर हर 1% नए तजुर्बात पर खर्च किया और इसे हमेशा ज्यादा फंड्स की जरूरत रहती थी। हमारे साथ शामिल हों क्योंकि हम निकोला टेस्ला की 20 खुफिया इजादात को देखते हैं जिन्होंने दुनिया को चौंका दिया। 20 निकोला टेस्ला। निकोला टेस्ला एक सुरबामिर का मुजिद थे जो जदीद के डिजाइन में अपनी शराकत के लिए मशहूर थे। मौजूदा बिजली की फराहमी के निजाम को तब्दील करते हुए और इसे हमारे थंबनेल में अपने एक दोस्त के साथ मुसाफहा करते हुए देखा जा सकता है। मुमकिना तौर पर उसकी तख्लीकात में से एक। इंसानी तारीख में कभी भी किसी आदमी को निकोला टेस्ला की तरह इज्जत और तौहीन दोनों नहीं मिली। शानदार मुजिद जिसे रिमोट कंट्रोल और अल्टरनेटिंग करंट जैसी जमीनी दरियाफ्तों का सेहरा दिया जाता है, अपने अजीब व गरीब ख्यालात और अजीब व गरीब इजादात के लिए भी मशहूर थे। नाकामियां, मायूसियां, माली मुश्किलात, जज्बाती खराबियां और बाकी साइंसी दुनिया से अलहदगी ने इसके सफर में रुकावट डाली। निकोला टेस्ला बहुत से साइंसदानों के लिए एक इल्हाम बन गए जिन्होंने अपनी मौत के बाद बॉक्स में दाखिल होने से इनकार कर दिया। इसके पागल ख्यालात बहुत सारे लोगों के दिलों में सच्चे हैं जो उसे पसंद करते हैं, सितारों से आगे जाने का इंतखाब करते हैं और दुनिया को अपने तखय्युल का फल दिखाने से नहीं डरते। सुरबामिर का मुजिद की शोहरत अक्सर मुतबादिल करंट बिजली की तरक्की में उनके ताउन से जड़ी होती है, लेकिन इसके काम ने रोबोट की दुनिया में भी कदम रखा। जबकि टेस्ला ने असली मानों में रोबोट इजाद नहीं किए। वो एटोमटन के मैदान में एक अलंबरदार था जो मैकेनिकल मशीनें हैं जो अपने तौर पर काम अंजाम दे सकती हैं। टेस्ला के काम ने रोबोटिक्स और रिमोट कंट्रोल में हतमी तरक्की की राह हमवार की। इसके ख्यालात अपने वक्त से पहले के थे और जबकि इसने रोबोट नहीं बनाए जैसा कि हम उन्हें आज जानते हैं, उसका टेली ऑटोमेशन रोबोटिक टेक्नोलॉजी के इर्तिका में एक अहम कदम था। 19 टेस्ला का कोलंबस का अंडा। टेस्ला ने 1886 से 1887 तक खाई खोदने वाले के तौर पर काम करते हुए एक खौफनाक मौसम सरमा गुजारा। टेस्ला इलेक्ट्रिक लाइट कंपनी से निकाले जाने के बाद सिवाय बेकार हिस्स के कुछ नहीं। वो साबित कदम रहा और मकनातीसी शुबों को घूमने के जरिए तवानाई पैदा करने के अपने तसव्वुर को बेहतर बनाने के लिए मुतहर्रिक रहा। ताहम टेस्ला ने तस्लीम किया कि उसे सरमायाकारों और हामियों को अपनी इख्तिरा की सलाहियत को समझने के लिए कायल करने का एक जरिया तलाश करना होगा। टेस्ला ने तसव्वुर को जाहिर करने के लिए एक गैजेट बनाया, एक बरकी मकनातीसी मोटर जिसने पीतल के अंडे को घुमाने और इसे सीधा खड़ा करने के लिए दरकार कुव्वत पैदा की। कंट्रापिशन को टेस्ला ने कोलंबस के अंडे का नाम दिया था। इस तारीखी वाक़ये के बाद जिसमें क्रिस्टोफर कोलंबस ने हस्पानवी अदालत और सरमायाकारों को एक अंडे को सीधा खड़ा करने को चैलेंज किया था। जब वो नाकाम हो गए, कोलंबस ने एक अंडा लिया और इसे सीधा रखने के लिए नीचे के फ्लैट को कुचल दिया। उन्होंने इस पर एक सस्ती चाल चलाने का इल्जाम लगाया, लेकिन कोलंबस ने यह बताकर उनके एतराजात पर काबू पा लिया कि कोई ख्याल नामुमकिन नजर आता है। जब तक कोई स्मार्ट हल नहीं मिल जाता, इस वक्त यह आसान हो जाता है। यह ख्याल टेस्ला के कोलंबस के अंडे में शामिल किया गया था, जिससे वो सरमायाकारों को मौजूदा ताकत के मुतबादिल के अपने तसव्वुर की वजाहत करता था। यह जहानत का एक झटका था जिसके नतीजे में वेस्टर्न यूनियन के डायरेक्टर अल्फ्रेड एस ब्राउन सरमायाकारों की तरफ से सरमायाकारी हुई और चार्ल्स एफ पैक न्यूयॉर्क सिटी के वकील। 18 टेस्ला इलेक्ट्रिक कार। हम अक्सर एल्विन मस्क की टेस्ला को इलेक्ट्रिक गाड़ियों के साथ जोड़ते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि निकोला टेस्ला अजीम मुजिद ने एक सदी कबल इलेक्ट्रिक कार के लिए ड्राइंग की थी। बदकिस्मती से इन तसव्वुरात को कभी भी मुकम्मल तौर पर महसूस नहीं किया गया और इलेक्ट्रिक कार के तसव्वुर को हाल ही में रोक दिया गया था। टेस्ला ने 1931 में 75 साल की उम्र में एक सस्ती और फ़ाल इलेक्ट्रिक कार बनाने का अपना पुरजोश मकसद पेश किया। उसने एक नई किस्म की रिचार्जेबल बैटरी से चलने वाली कार का तसव्वुर किया जिसे इसने डिजाइन किया था, जिससे टेस्ला बैटरी का नाम दिया गया था। यह बैटरी निकल लोहे के मुरक्कब से बनी थी, जिसके बारे में टेस्ला ने दावा किया था कि यह सस्ती, ज्यादा मुअस्सर और उस वक्त दस्तयाब किसी भी दूसरी किस्म की बैटरी से ज्यादा देर तक चलती है। टेस्ला के बुलंद अज़ाइम के बावजूद वो अपने इलेक्ट्रिक कार प्रोजेक्ट के लिए रकम हासिल करने से कासिर था और यह तसव्वुर बिलाखिर दम तोड़ गया। 17 इलेक्ट्रिक आर्क लैंप। अदायगी पर इख्तिलाफ के बाद निकोला टेस्ला ने थॉमस एडिसन की कंपनी छोड़ दी और शराकतदारी में एक नई कंपनी बनाई। रॉबर्ट लेन और बेंजामिन वेल के दरमियान टेस्ला ने आर्क लाइटिंग सिस्टम को डिजाइन किया। नई इलेक्ट्रिक लाइट इंडस्ट्री का तेजी से बढ़ता हुआ तबका जो ज्यादातर बैरूनी रोशनी के लिए इस्तेमाल होता है। टेस्ला ने खुदकार एडजस्टमेंट और फेल सेफ स्विच के साथ साथ बेहतर डायमोस के साथ एक आर्क लैंप बनाया। ये रियासत मुत्तहिदा में टेस्ला के इब्तिदाई पेटेंट थे। 1886 तक उसने रेलवे में मरकजी स्टेशन पर मबनी रोशनी का निजाम कायम कर लिया था, साथ ही साथ चंद सनती इमारतें भी।
16 टेस्ला वाल्व। निकोला टेस्ला ने टेस्ला वाल्व इजाद किया। एक टेस्ला वाल्व, जिसे इसके डिजाइनर वाल्वुलर नाली के नाम से भी जाना जाता है, एक फिक्स्ड ज्योमेट्री गैर फाल चेक वाल्व है। यह हरकत पजीर अनासिर के इस्तेमाल से गुरेज करते हुए तरजीही तौर पर एक समत में बहने की इजाजत देता है। टेस्ला वाल्व को माइक्रोफ्लाइडिक एप्लीकेशंस में इस्तेमाल किया जाता है और उसके फवाइद हैं जैसे स्केलेबिलिटी, पायदारी और मुख्तलिफ किस्म के मवाद में तामीर में आसानी। ये माइक्रोफ्लाइडिक्स और पल्स जेट इंजनों में भी काम करता है। वाल्व को असल में जदीद टेस्ला टरबाइन में ईंधन भरने के लिए डिजाइन किया गया था। अगरचे ये बहुत से हाई टेक एप्लीकेशंस में इस्तेमाल होता रहा है, फ्लोडक्स से लेकर मिक्सिंग तक। मैकेनिज्म में हकीकी और टिचाल बसीरत पेश करने के लिए यहाँ सयाल की जगह दुरुस्त स्टील बॉल बेरिंग इस्तेमाल किए जाते हैं और इस मुनफरिद सॉलिड स्टेट वाल्व का ऑपरेशन एक एग्जीक्यूटिव डेस्क खिलौना तैयार करता है जो वाकई दिलकश है। टेस्ला को 1900 तक अमेरिका का बेहतरीन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर समझा जाता था। करंट की जंग में थॉमस एडिसन पर अपनी शानदार इख्तिरात और फतह से पूरी दुनिया को अपने सिहर में जकड़ लिया। इसके बाद इसने अपना सबसे ज्यादा पुरजोश मंसूबा वार्डन क्लिफ ट्रांसमिशन टावर शुरू किया। वार्डन क्लिफ की सहूलत, जो 1901 और 1905 के दरमियान तामीर की गई थी, पर मबनी थी। टेस्ला के दीगर अहम तस्वुरात। टेस्ला ने इस टावर को हासिल करने के लिए इस्तेमाल करने का इरादा किया जिसे पहले नामुमकिन समझा जाता था, एक आलमी वायरलेस मवासलाती निज़ाम। यह टावर एक ऐसे निज़ाम का प्रोटोटाइप होगा जो जमीन को मौसीकी खबरें नशर करने के लिए बतौर मूसल इस्तेमाल करेगा। स्टॉक मार्केट की रिपोर्टें, महफूज फौजी मुआसलात और यहां तक कि दुनिया भर में नकली तस्वीर। यह टेली कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की एक इंतहाई दूर अंदेशी की कोशिश थी जिसका मवाजना आज इंटरनेट फराहम करता है, लेकिन मुकम्मल तौर पर वायरलेस। लेकिन टेस्ला के पास बहुत बड़ा वार्डन क्लिफ टावर के लिए बहुत ज्यादा मातोएकानकशी मंसूबा था। उसने पहले ही यह जाहिर कर दिया था कि हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल उसके अपने टेस्ला कवाल ट्रांसफॉर्मर्स के जरिए वायरलेस तरीके से ले जाया जा सकता है, जिसकी वजह से जिंदगी भर का जुनून बन जाएगा वायरलेस एनर्जी ट्रांसमिशन। बदकिस्मती से वार्डन क्लिफ के लिए टेस्ला की बुलंद ख्वाहिश ने इसके वसाइल और उसके स्पॉन्सर्स के सब्र को पीछे छोड़ दिया। यह मंसूबा तकमील से पहले माली मुश्किलात में पड़ गया और टेस्ला की जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए 1917 में नामुकम्मल टावर को खत्म कर दिया गया, जो कभी टेस्ला की लाजवाब इख्तिराआत से भरी एक मशहूर तजुर्बागाह थी, अब इसके इंतहाई मातोएकानकशी ख्याल की एक वीरान यादगार है। 14 टेलीफोर्स मौत की शरह। निकोला टेस्ला 1930 की दहाई तक माली परेशानी में थे। अपनी बरकी इख्तिराआत से पूरी दुनिया में इनकलाब बर्पा करने वाला एक शानदार बासलाहियत शख्स अब एक कमजोर बुरा आदमी था। मैनहट्टन के होटलों के दरमियान चलना, अखबारात का जखीरा करना और परिंदों के बीच। जब एक होटल के बिल इसके लिए बहुत ज्यादा थे तो वो सिर्फ दूसरे पर चला जाएगा। इसकी मिटती हुई मशहूर करेंसी इसकी वाहिद करेंसी थी। लोगों ने नोटिस लिया जब टेस्ला ने इससे भी ज्यादा पागल मंसूबों के बारे में बात करना शुरू की, जैसे कि एक ताकतवर नया हथियार जिसे वो तैयार कर रहा था। टेस्ला ने कहा कि इसका नया हथियार 2,70,000 मील फी घंटा की रफ्तार से सफर करने वाले धाती आयनों की शहतीर का इस्तेमाल करेगा। टेस्ला हमेशा इस बारे में मुबहम रहता था कि यह शहतीर कैसे मुमकिन है, तबीयत के नए कवानीन का दावा करता है जिनका किसी ने तसव्वुर भी नहीं किया था। इसके बावजूद उसने हर रिपोर्टर पर फख्र किया जो उसके काम के बारे में सुनता था। तमाम घुसने वाली बीम 100 बिलियन वॉट को मुरब्बा सेंटीमीटर के सिर्फ 100 मिलीनवी हिस्से में पैक करेगी। कई दहाइयों तक टेस्ला ने अपने हथियार को हाफ किया और यह दावा किया कि यह 250 किलोमीटर दूर से हवाई जहाजों को मार गिराएगा। इस जिद्दत को प्रेस ने एक नया नाम दिया, डेथ रे। इसके बरक्स दावों के बावजूद टेस्ला ने कभी ज्यादा सबूत पेश नहीं किए कि डेथ रे चल रहा था, लेकिन कोई भी इस इम्कान को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज नहीं कर सकता था। यह था सबके बाद टेस्ला। दूसरी जंग अजीम के दौरान हथियारों की मकबूलियत आसमान को छूने लगी क्योंकि नाजी जर्मनी ने एक खौफनाक फिजाइया तश्कील दी। टेस्ला की जाए पैदाइश, जो उस वक्त यूगोस्लाविया के नाम से मशहूर थे, के लोगों ने इससे वापस आने और शुआएं नस्ब करने को कहा ताकि वो नाजी खतरे से उनका दिफा करें। यह कभी पूरा नहीं हुआ। अगरचे टेस्ला दावा करता रहा, उसने अपनी मौत तक डेथ रे इजाद की थी। 13 रेडियो कंट्रोल जहाज। टेस्ला ने 1898 की बरकी नुमाइश के दौरान मेडिसन स्क्वायर गार्डन में एक साइंसी टूर डी फोर्स का मुजाहिरा किया। टेक्नोलॉजी की आमतौर पर समझी जाने वाली हुदूद से बाहर जाना। इसकी इख्तिरा एक रेडियो से चलने वाली कश्ती थी जो एक बड़ा नीची स्टील का जहाज था जो तकरीबन 4 फुट लंबा था। दरहकीकत टेस्ला 1895 से न्यूयॉर्क शहर में घूम रही थी, मुख्तलिफ हाई फ्रीक्वेंसी तजुर्बात के जरिए तख्लीक करदा रेडियो सिग्नल्स को उठाना। उसने उनका इस्तेकबाल वेस्ट पॉइंट तक किया था जो 30 मील दूर था।
وہ بہت سے مزید کنٹرول عناصر کو ایجاد کرنے یا بہتر کرنے کے بعد تیزی سے کام کرنے کے قابل تھا۔ 1898 میں ٹیسلا کی قابل ذکر ایجاد کو بہت کم سمجھ اطلاق تھا، اگرچہ اس کے پاس ریڈیو گائیڈڈ ٹارپیڈو کے لیے فوجی شور مچانے کا خوفناک ویژن تھا، لیکن حکومتی دلچسپی پوری نہیں ہوئی۔ مارک ٹوین، ٹیسلا کے اچھے دوست، نے فوری طور پر لکھا کہ وہ اس تباکن دہشت کی فروخت میں ٹیسلا کی نمائندگی کرنے کے لیے بےتاب ہے جسے وہ ایجاد کر رہا تھا۔ انگلینڈ اور جرمنی کو 1916 میں بحریہ نے کچھ ٹرائلز کے لیے فنڈز کیے، لیکن فنڈز ٹیسلا کے حریفوں میں سے ایک کو گئے۔ اس نے تلخی سے شکایت کی کہ اس کے پیٹنٹ کی میعاد ختم ہونے تک اسے کوئی سننے والا نہیں مل سکتا۔ 12 زلزلہ سیسمک مشین۔ ٹیسلا 1896 میں توانائی کی منتقلی کے لیے لہروں اور گونج پر کام کر رہا تھا۔ منصوبہ یہ تھا کہ ایک میکینیکل آسیکیلیٹر بنایا جائے جو مختلف تعدد پیدا کرنے کے قابل ہو جب تک کہ وہ مطلوبہ شے کی گونج فریکوینسی سے مماثل نہ ہو۔ یہ گیجٹ 1897 میں مکمل ہوا اور 1898 میں وہ مبینہ طور پر 48 ایسٹ ہیوسٹن سٹریٹ، نیو یارک میں اپنی لیبارٹری کو دہرانے میں کامیاب ہوا، اس مقام تک جہاں پریشان پڑوسیوں نے زلزلے کے خوف سے پولیس اور ایمبولینس کو فون کیا۔ اس نے اپنا چھوٹا وائبریٹر اپنے کوٹ کی جیب میں ڈالا اور آدھے بنے ہوئے فولادی ڈھانچے کو دیکھنے کے لیے نکلا۔ اس نے وال سٹریٹ کے پڑوس میں اسٹیل کا ایک 10 منزلہ فریم ورک دریافت کیا جس کے ارد گرد کوئی چنائی یا پتھر نہیں رکھا گیا تھا۔ اس نے وائبریٹر کو شہتیروں میں سے ایک کے ساتھ جوڑا اور سیٹنگز کے ساتھ اس وقت تک ہلچل مچا دی جب تک کہ وہ مطمئن نہ ہو جائے۔ ڈھانچہ کراہنے اور باندھنے لگا اور اسٹیل کے کارکنان گھبرا کر زمین پر دوڑ پڑے کہ زلزلہ آ گیا ہے۔ پولیس کو بلایا گیا۔ ٹیسلا نے وائبریٹر کو اپنی جیب میں ڈالا اور وہاں سے چلا گیا۔ وہ 10 منٹ میں عمارت کو سڑک پر ڈال سکتا تھا۔ در حقیقت جدید سیسمولوجی کنٹرول شدہ دھماکوں اور میکینیکل پسٹنوں سے پیدا ہونے والی کمپن کو زیر زمین بازگشت کی ایک قسم کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ تاہم آج تک کسی کے پاس زلزلے کی مشین نہیں ہے۔ 11 وائرلیس توانائی۔ ٹیسلا کی وائرلیس پاور بریک تھرو شاذ و نادر ہی ان کی موت کے ایک صدی سے زیادہ بعد سے منسوب ہے۔ اگرچہ تھامس ایڈیسن بجلی کی ایجاد کے لیے مشہور ہیں، لیکن ان کے ٹیسٹ ناکام رہے۔ ٹیسلا کے متبادل کرنٹ در حقیقت توانائی کو چلانے کی سب سے قابل اعتماد تکنیک ثابت ہوئے۔ مقناطیسی انڈکشن کا استعمال کرتے ہوئے ٹیسلا نے کامیابی سے کرنٹ کو پلاسٹک کے ذریعے مختصر فاصلے پر منتقل کیا، اس مفروضے کی تردید کرتے ہوئے کہ بجلی چلانے کے لیے دھات سے دھات کے رابطے کی ضرورت تھی۔ اس کا آخری تجربہ مقام وارڈن کلف میں ٹیسلا لیبارٹری تھا، جس میں ایک 185 فٹ کا ٹاور تھا جس میں دھات کی سلاخیں زمین کے نیچے پھیلی ہوئی تھیں۔ آج کی تصویر ٹاور کے اوپری حصے سے پھیلے ہوئے برقی بولٹ کی ہے، جہاں کنڈلی برقی رو کا تبادلہ کرتی ہے۔ ٹیسلا کی کنڈلی اب بھی کچھ جدید ٹیلی ویژن اور ریڈیو ڈیزائنوں میں دیکھی جا سکتی ہے، لیکن اس میں کچھ عملی اطلاقات ہیں۔ دوسری طرف اس کی گونج والی آمادہ کاری کی ٹیکنالوجی مختصر فاصلے کے وائرلیس سسٹمز میں استعمال ہوتی ہے۔ ٹیسلا کی تحقیق طاقتور افراد کی طرف سے سب کو مفت توانائی کی پیشکش کرنے کے راستے پر روک دی گئی تھی، جو نہیں چاہتے تھے کہ توانائی ایک مفت شے بن جائے۔ بینکرز نے ٹیسلا کو مالی اعانت دینے سے انکار کر دیا اور اس کے عالمی ٹرانسمیشن کے مفروضے کی مذمت کی گئی۔ تاہم اس کی تحقیق اتنی اہم تھی کہ FBI نے اس کی موت کے بعد اسے ضبط کر لیا۔ ٹیسلا کی وائرلیس پاور ریسرچ میں مستقبل میں بہتری لانے کی صلاحیت ہے، کیونکہ ٹیکنالوجی نئی AI ٹیکنالوجیز کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے بہتر ہوتی ہے۔ 10 اوزون جنریٹر۔ نکولا ٹیسلا 1903 میں مایوس تھے۔ شاندار موجد نے کروڑ پتی JP مورگن کو وائرلیس الیکٹرک پاور میں سرمایہ کاری کرنے پر آمادہ کیا تھا، لیکن ٹیسلا کی ٹیکنالوجی کو تیار کرنے کی کوششیں اب تک بے سود رہی ہیں۔ ٹیسلا کی ساکھ کو اس کی ناکام کوشش کی وجہ سے نقصان پہنچا تھا اور اس نے پیسہ کمانے کے ساتھ ساتھ اپنی تصویر کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی۔ نتیجے کے طور پر ٹیسلا نے اپنی ایک اور ایجاد پر توجہ مرکوز کی۔ اس نے 1896 میں ریاستہائے متحدہ میں پہلا پورٹیبل اوزون جنریٹر پیٹنٹ کیا۔ مورگن کے مسترد ہونے کے بعد نقدی سے تنگ سائنسدان نے ٹیسلا اوزون کمپنی بنائی اور اندر کی ہوا کو صاف کرنے کے لیے اپنے آلات کی مارکیٹنگ کی۔ در حقیقت ٹیسلا کی مشینوں نے کمروں میں زہر ڈالا۔ اوپری فضا میں اوزون سورج کی UV شعاؤں کے خلاف اہم تحفظ کا کام کرتا ہے، لیکن اسے اپنے کمرے میں پمپ کرے اور یہ آپ کو نقصان پہنچائے گا۔ ٹیسلا ایک قدرتی شو مین، یہ جان کر حیران رہ جائے گا کہ آج کے اوزون پیڈلرز اس کی مختصر شمولیت کو جواز کی مہر قرار دیتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ جب اس کے اوزون جنریٹرز کی بات کی گئی تو ٹیسلا تکبر سے پاک تھا۔ اپنی خود پروموشنل سوانح عمری مائی انوینشنز میں اس نے اوزون کا کوئی ذکر نہیں کیا۔ 9 سپرسونک ہوائی جہاز۔ ٹیسلا نے اپنی الیکٹریکل اور میکینیکل انجینئرنگ کی مہارت کو اڑانے میں ضم کرنا شروع کیا۔ وارڈن کلف کی ناکامی کے بعد اسے اپنے خیالات پر قبضہ کرنے کے لیے کسی اور چیز کی ضرورت تھی۔
پرواز کے خیال سے بہتر اور کیا ہوگا جس نے ٹیسلا کو بچپن سے ہی مسحور کر رکھا تھا۔ ریکنسٹرکشن میگزین کے جولائی 1919 کے شمارے میں اس نے ایک سپرسونک ہوائی جہاز کی تعمیر پر اپنے کام کو بیان کیا جو زمین کی سطح سے 8 میل اوپر جائے گا اور مسافروں کے لیے نیو یارک اور لندن کے درمیان 3 گھنٹے میں سفر کرنے کے لیے کافی رفتار پیدا کرے۔ اس کا خیال یہ تھا کہ زمین پر موجود پاور پلانٹ سے وائرلیس طور پر منتقل ہونے والی بجلی کو ہوائی جہازوں میں استعمال کیا جائے جس سے ایندھن لے جانے کے لیے ہوائی جہاز کی ضرورت کو دور کیا جائے۔ 8 اے سی آلٹرنیٹنگ کرنٹ۔ ٹیسلا نے 2 برقی تاروں کے درمیان گھومنے والے لوہے کے ٹکڑے میں برقی رو پیدا کرنے کی تکنیک ایجاد کی۔ جب اس گھومنے والے مقناطیسی میدان کے آلے کو میکینیکل توانائی جیسے کہ بھاپ ہائیڈرو پاور کا استعمال کرتے ہوئے گھمایا گیا تو اس نے متبادل کرنٹ پیدا کیا۔ جب پیدا ہونے والا کرنٹ اپنے صارف تک پہنچ گیا اور اسے گھومنے والے مقناطیسی فیلڈ ڈیوائس میں کھلایا گیا تو یہ ایک ایسی انڈکشن موٹر میں تبدیل ہو گیا جس نے میکینیکل توانائی پیدا کی۔ انڈکشن موٹرز گھریلو آلات جیسے واشر اور ڈرائر کو طاقت دیتی ہیں۔ ان آلات کی ایجاد کے نتیجے میں بجلی کے لیے وسیع پیمانے پر صنعتی اور مینوفیکچرنگ ایپلیکیشنز سامنے آئیں۔ ٹیسلا کے مجموعی ویژن میں صرف انڈکشن موٹر سے زیادہ شامل تھا۔ اس نے ایک پولی فیز الٹرنیٹنگ کرنٹ سسٹم کی نمائش کی جس میں جنریٹر، ٹرانسفارمرز، ٹرانسمیشن سکیم اور موٹر اور لائٹنگ شامل تھی، پیٹنٹ کی ایک سیریز میں جس نے تاریخ رقم کی۔ اس نے بجلی کے منبع سے بجلی استعمال کرنے والے کو بجلی کی پیداوار اور استعمال کے لیے بنیادی اجزاء پیش کیے ہیں۔ آج ہمارا متبادل موجودہ پاور گرڈ عملی طور پر کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ 7 ہائیڈرو الیکٹرک پاور پلانٹ۔ نیاگرا آبشار میں نیکولا ٹیسلا نے پہلا ہائیڈرو الیکٹرک پاور پلانٹ تیار کیا جس نے ان آبشاروں کی طاقت کا استعمال کیا جسے وہ بچپن سے ہی حیران کر چکے تھے۔ یہ ایڈیسن کے براہ راست کرنٹ پر ٹیسلا کی متبادل کرنٹ کی آخری جیت تھی۔ نیکولا ٹیسلا اور جارج ویسٹنگ ہاؤس نے 1895 میں ہائیڈرو الیکٹرک پاور پلانٹ تعمیر کیا۔ یہ پاور پلانٹس عالمی برقی کاری کے لیے اتپریرک تھے۔ 6 نیئن لائٹ۔ 1890 کی دہائی کے دوران اسی پاور ٹیکنالوجی پر اپنے کام کے علاوہ ٹیسلا بھی ہائی فریکوینسی پاور میں ڈوب رہا تھا۔ 1873 میں انگلینڈ کے جیمز کلرک میکسویل نے ریاضی کے مطابق روشنی کو برقی مقناطیسی تابکاری قرار دیا۔ روشنی طاقتور اور حیران کن حد تک ہائی فریکوینسی پر کمپن تھی۔ اس نامعلوم کائنات کا جائزہ لینے کے لیے ٹیسلا نے ایک قسم کا ایک گیجٹ بنایا جسے آج ٹیسلا کال کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ٹیسلا نے اعلیٰ تعدد کے ساتھ بنیادی نیئن اور فلوروسینٹ لائٹنگ کا ایک جزو بنایا۔ اس نے پہلی ایکس رے تصویریں بھی لیں۔ کسی بھی صورت میں یہ دعوے 1890 میں اس وقت ختم ہو گئے جب اس کے ہاتھ میں بغیر کسی برقی کنیکشن کے ایک ویکیوم ٹیوب روشن ہو گئی۔ یہ ٹیسلا کی زندگی بھر کی دلچسپی وائرلیس توانائی کی فراہمی کا آغاز تھا۔ دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ نیون لائٹس کے مقابلے ویکیوم ٹیوبوں میں مشاہدہ کی گئی کیتھوڈ شعاعوں یا الیکٹرانوں سے کوئی بھی معاملہ نہیں کر رہا تھا۔ ٹیسلا نے بجلی کے ذرات کو گیسوں کے ذریعے منتقل کرنے کا تجربہ کیا اور 4 مختلف قسم کی بجلی پیدا کی۔ اپنے بنائے ہوئے روشن فاسفورسنٹ مرکب کا استعمال کرتے ہوئے ٹیسلا نے تاریک روشنی کو مری روشنی میں تبدیل کیا۔ اس نے روشنی اور نیون نشانیاں بناتے وقت اس طرح کی ایجاد کے لیے پارٹیکل ایپلیکیشنز بھی دریافت کی۔ یہ تصور تیزی سے مقبول ہوتا گیا اور نیون لائٹس اور اشارے آج پوری دنیا کے بڑے شہروں کے مراکز کو روشن کرتے ہیں۔ 5 ایکس رے شیڈوگراف۔ زیادہ تر لوگ ٹیسلا کو ایکس رے ٹیکنالوجی سے نہیں جوڑتے، لیکن اس نے 1894 میں اس ٹیکنالوجی کے ساتھ تجربہ کرنا شروع کیا۔ ٹیسلا نے 19ویں صدی کے آخر میں تابکاری کی توانائی کے ساتھ تجربہ کرنا شروع کیا جب پہلے کے ٹیسٹوں سے خراب فلم دریافت ہوئی۔ اگلے سال ایک جرمن فزکس کے پروفیسر ولہیم رنڈٹکن نے ایکس رے پر ایک مطالعہ جاری کیا۔ آج تک رنڈٹکن کو ایکس رے دریافت کرنے کا سہرا دیا جاتا ہے، لیکن ٹیسلا زیادہ پیچھے نہیں تھی۔ اگر اس کا اسٹوڈیو 1895 میں آگ لگنے سے تباہ نہ ہوا ہوتا تو اس نے رنڈٹکن کو مکے سے بھی مارا تھا۔ بہرحال دونوں آدمیوں کے درمیان کوئی بری مرضی نہیں تھی۔ در حقیقت جب رنڈٹکن کا مطالعہ شائع ہوا تو ٹیسلا نے اسے ایک خط بھیجا جس میں اسے مبارکباد دی گئی اور کچھ تصاویر دی گئیں جو وہ تخلیق کر رہے تھے۔ جواب میں رنڈٹکن نے ان کی کوششوں کی تعریف کی۔ 4 سوچا کیمرہ۔ ٹیسلا نے محسوس کیا کہ خیالات کی تصویر کشی کی جا سکتی ہے۔ 1893 میں وہ ٹیسٹ کرواتے ہوئے متاثر ہوئے۔ اس نے محسوس کیا کہ سوچ میں پیدا ہونے والی ایک یقینی تصویر کو اضطراری عمل کی وجہ سے ریٹنا پر بھی ایسی ہی شبیہ پیدا کرنی چاہیے، جو شاید مناسب آلات کے ذریعہ پڑھا جائے۔ تخلیق کار نے مصنوعی ریٹنا پر تصویر کی عکاسی کرنے، اس کی تصویر کشی کرنے اور اسے اسکرین پر پیش کرنے کا تصور کیا۔ اگر یہ مکمل ہونا تھا تو ایک شخص کی طرف سے تصور کردہ اشیاء کو اسکرین پر واضح طور پر ظاہر کیا جائے گا جیسا کہ وہ تخلیق کیا گیا تھا۔ فرد کی ہر سوچ کو پڑھنے کی اجازت دیتا ہے۔
साल 2023 में साइंसदान इंसानी ख्यालात को पढ़ने की तकनीक पर तहकीक कर रहे हैं। हमारे न्यूरॉन क्या कर रहे हैं इसको समझने में मदद के लिए एआई का इस्तेमाल करने वाला एक नया इक़दाम भी है ताकि ये उसे तहरीर में तब्दील कर सके। बिल्कुल वही नहीं जो टेस्ला के जहन में था, लेकिन इतना दूर नहीं। मुस्तकबिल में इससे भी ज्यादा तकनीकी चालें मुमकिन हो सकती हैं, जैसे कि हमारे ख्वाबों को रिकॉर्ड करने और दोबारा चलाने की सलाहियत। दिमागी इम्प्लांट्स न्यूरल केबल्स के जरिए एक दूसरे के साथ टेलीपैथिक तरीके से बातचीत करें। और आपको ये जानने के लिए सोचने वाले कैमरे की जरूरत नहीं है कि ज्यादातर लोगों को ये ख्यालात दिलचस्प लगेंगे। 3. मसनूई समंदरी लहरें। टेस्ला का ख्याल था कि साइंस को जंग से बचने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। न्यूयॉर्क की दुनिया ने 1907 में टेस्ला के एक और फौजी ख्यालात की इत्तला दी, जिसमें वायरलेस टेलीग्राफी धमाके को मुतहर्रिक करेगी। समंदर में भारी धमाका खेज मवाद, जिसके नतीजे में बड़े पैमाने पर समंदरी लहरें दुश्मन के पूरे बेड़े को लपेटने की सलाहियत रखती है। इशात में दावा किया गया कि मसनूई समंदरी लहर बहरी जहाजों को पेपर बूट्स की तरह बेकार बना देगी जो बच्चे बाथ टब में तैरते हैं, और ये कि इसकी हौलनाकियों से आलमी अमन के दिन को तेज किया जाए। 2. टेस्ला कव्वाल। निकोला टेस्ला ने 1891 में टेस्ला कव्वाल, एक बरकी गूंजने वाला ट्रांसफार्मर सर्किट इजाद किया। यह हाई वोल्टेज, कम करंट, हाई फ्रीक्वेंसी अल्टरनेटिंग करंट पैदा करने के लिए इस्तेमाल होता है। टेस्ला ने मुताद्दिद सीटअप के साथ तजुर्बा किया, जिसमें 2 या कभी कभी 3 मुंसलिक गूंज वाले बरकी सर्किट्स शामिल थे। टेस्ला ने इन सर्किट्स का इस्तेमाल बरकी रोशनी, फास्फोरसिनस, एक्सरे के इखराज में जमीनी तजुर्बात करने के लिए किया। आला ताद्दुद मुतबादिल मौजूदा मुजाहिर, इलेक्ट्रोफोबिया और वायरलेस तवानाई की तरसील। 1920 की दहाई तक टेस्ला कव्वाल सर्किट्स को तिजारती तौर पर स्पार्क गैप रेडियो ट्रांसमीटर में वायरलेस टेलीग्राफी के लिए इस्तेमाल किया जाता था। नीज तिब्बी आलात जैसे इलेक्ट्रोफोर्सिस और वॉल्ट्रे आलात में। अगरचे छोटे कुंडलियों को अब भी हाई वैक्यूम सिस्टम में लीक डिटेक्टर के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन वो ज्यादातर तफरी के लिए इस्तेमाल होते हैं। और आजकल तदरीसी डिस्प्ले। टेस्ला कॉइल्स ने असल में फिक्स्ड स्पार्क गीपस या रोटरी स्पार्क गीपस को इस्तेमाल किया ताकि गूंजने वाले सर्किट में वक्फे से जोश पैदा किया जा सके। 1. फास्फोरसनेट बल्ब। टेस्ला की इब्तिदाई लाइटिंग इजादात रिवायती फुल लेमिनेट आर्क डिवाइसेस थी जो हाई फ्रीक्वेंसी करंट से चलती थी। जैसा कि इसने फौरी तौर पर दरियाफ्त किया, इस तरह के धारों को गैसों को फैलाने या बहुत से ठोस मवाद में रोशनी का इखराज पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता। इस शोबे में उनके ख्यालात, जबकि बासर और सराही गए लेक्चर्स के सिलसिले में जाहिर किए गए, शाज़ व नादिर ही पेटेंट हुए, क्योंकि टेस्ला ने ज्यादा ताकतवर गेयर इजाद किया जो किसी और से ज्यादा फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज पर काम कर सकता है। वो 1890 तक तारों के इस्तेमाल के बगैर अपनी लेबॉर्ट्री में फास्फोरसनेट ट्यूबों को रोशन करने वाले फील्ड्स बनाने के काबिल था। तवानाई टेस्ला के हाई फ्रीक्वेंसी जनरेटर्स से सिर्फ लंबी तूल मौज रेडियो थी, लेकिन सिग्नल इतना मजबूत था कि मवासलात के बजाय ताकत के तौर पर काबिल इस्तेमाल था। इसके इब्तिदाई वायरलेस ताकत के मुजाहरे, जो कि पूरी तरह से पेश किए गए, ने बरकी पेशा को तब्दील कर दिया, और आम लोग जिन्हें 1893 में कोलंबिया की नुमाइश में टेस्ला के लाइटिंग शो में उन राजों से पर्दा उठाया गया था, इस तसव्वुर के साथ दूर आया कि साइंसी मौजज़ात का एक नया दौर उफ़क़ पर है। ये वाज़ेह है कि टेस्ला एक बासलाहियत था, लेकिन इसके बावजूद उसने जिंदगी गुजारने के लिए जिदोजहद की। आपका पसंदीदा कौन सा था? आप हमें नीचे कमेंट्स में क्यों नहीं बताते? ठीक है, अब के लिए यह है। मुझे उम्मीद है कि आपने ये वीडियो पसंद की हो। बरा करम हमें लाइक करें और हमें कमेंट्स में बताएं कि आप क्या सोचते हैं। हमारी दीगर वीडियोस देखें और तफरी का हिस्सा बनने के लिए सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई वीडियोस अपलोड होते ही देख सकें। देखने और अगली बार मिलने के लिए आपका शुक्रिया।